सितंबर तो पाकिस्तान के फॉरेन मिनिस्टर शाह महमूद कुरैशी साहब वापस आ चुके हैं एससीओ की काउंसिल ऑफ फॉरेन मिनिस्टर की एनुअल मीटिंग अटेंड करके। अब हुआ ये है कि इस वक्त इंडिया ने पाकिस्तान से तो ताल्लुकात पहले से ही ख़राब कर ही रखे थे, लेकिन करंटली इंडिया के चाइना के साथ भी अच्छे रिलेशन नहीं चल रहे। लद्दाख में गलवान वैली के एरिया में चाइनीज़ और इंडियन फोर्सेस जो हैं वो आपस में स्क्रम्शेस झड़पों में इन्वॉल्व हैं, और इसकी वजह से हुआ ये है कि इंडिया ने ऐलान किया है कि वो अपने ट्रूप्स इस साल एससीओ की एनुअल मेंबर स्टेट्स की जो मिलिट्री एक्सरसाइजेज होती हैं उसमें पार्टिसिपेट करने नहीं भेजेंगे, because of the reason that they have developed escalation with both of the neighboring states. One is China and another one is Pakistan. Now the question arises, how long India will be able to continue with this attitude, because this is SCO, this is not SARC है। पाकिस्तान के पास इस वक्त जो अपॉर्चुनिटी है वो बहुत अच्छी है। क्यों अच्छी है? क्योंकि इस्लामाबाद यानी पाकिस्तान जो है, हमारे इकोनॉमिक रिलेशंस की ख्वाहिश तो हमेशा से रही है कि हम अच्छे रिलेशंस डेवलप कर सकें, सेंट्रल एशियन स्टेट्स के साथ ट्रेड टाइज डेवलप कर सकें, लेकिन ऐसा अभी तक पॉसिबल नहीं हुआ। तो जो पाकिस्तान के पास अपॉर्चुनिटीज़ हैं उसमें है कि हम पास से लर्न करें और हम वो मिस्टेक्स रिपीट ना करें जो पहले हुई। और क्योंकि ईसीओ, जो मैं बाद में एक्सप्लेन करूंगा नेक्स्ट वीडियो में, इकोनॉमिक कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन भी इसी पर्पस के लिए बनाई गई थी कि पाकिस्तान, ईरान और टर्की के ट्रेड टाइज डेवलप हो सकें इन सेंट्रल एशियन रिपब्लिक्स के साथ, बट अनफॉर्चुनेटली वो नहीं हो सके। अब टू मच रिलायंस वेस्टर्न मार्केट्स पे जो सबसे ज़्यादा रिलायंस है पाकिस्तान का, ये भी जो है हमारी ट्रेड को डाइवर्सिफाई नहीं होने देता, और इसी वजह से हमारी इंपोर्ट्स ज़्यादा हैं और एक्सपोर्ट्स कम हैं। Central Asia provides an opportunity for two-way trade. Pakistan has the potential to export finished products and some agricultural commodities. On the other hand, it can benefit from energy and mineral resources of Central Asia. देखिए, it's a two-way process. फर्स्ट ऑफ ऑल, पाकिस्तान तो ट्रेड रूट वो प्रोवाइड करता है, वो नेचुरल ट्रेड रूट प्रोवाइड करता है जो पहले किसी सदी में हुआ करता था। हान डायनेस्टी जब चाइना में थी, जो सिल्क रूट था एक्चुअल। अब ये जो स्टेट्स हैं एससीओ की मेंबर स्टेट्स हैं एक्सेप्ट चाइना एंड रशिया, अब इंडिया को भी छोड़ दें, जो सेंट्रल एशियन रिपब्लिक्स एससीओ के मेंबर्स हैं, ये लैंड लॉक्ड स्टेट्स हैं और इन्हें बहरहाल एक ओवरलैंड रूट चाहिए ताकि ये अपनी फाइनल प्रोडक्ट्स को मार्केट कर सकें टू न्यू मार्केट्स इन एशिया एंड इन यूरोप। और एट द सेम टाइम पाकिस्तान को भी सेंट्रल एशियन मार्केट्स को एक्सप्लोर करना है अपनी एक्सपोर्ट्स को एक्सपेंड करने के लिए, और अब एससीओ की फॉर्म में ये एक दफ़ा फिर अपॉर्चुनिटी मिली है। सो इट्स अ म्यूचुअल गेन, इट्स अ म्यूचुअल बेनिफिट फॉर पाकिस्तान एंड फॉर एससीओ मेंबर स्टेट्स टू। इंडिया की भी बहुत ज़्यादा ख्वाहिश रही है कि वो सेंट्रल एशियन रिपब्लिक्स की जो मार्केट्स हैं लाइक कजाकिस्तान, उज़्बेकिस्तान, किर्गिज़स्तान की, वो इसको मैक्सिमम एक्सप्लोर करके इसके ट्रेड पोटेंशियल को अपनी फेवर में यूटिलाइज करें, और इसी मकसद के लिए उन्होंने चाबहार प्रोजेक्ट को कंटिन्यू किया था ईरान के साथ, बट इस वक्त तो करंट स्टेटस के अकॉर्डिंगली वो उस प्रोजेक्ट का हिस्सा नहीं है। ईरान और चाइना जॉइंट हैंड्स, लेकिन निमरोज प्रोविंस अफगानिस्तान का जो है, ईरान से लेके वहाँ तक जो रोड कंस्ट्रक्ट की है, वो इंडिया ने इसी पर्पस के लिए कंस्ट्रक्ट की थी कि अगर पाकिस्तान से उन्हें अफगान ट्रांजिट ट्रेड का रूट अवेलेबल नहीं होता तो वो अपनी प्रोडक्ट्स को, अपनी कमोडिटीज़ को ईरान के थ्रू अफगानिस्तान और फिर अफगानिस्तान के थ्रू सेंट्रल एशियन रिपब्लिक्स जो हैं वहाँ पर एक्सपोर्ट कर सकें। लेकिन अब देखा जाए तो तमाम मेंबर स्टेट्स एक्सेप्ट इंडिया सीपैक और बीआरआई की फेवर में हैं, और इंडिया बीआरआई और सीपैक के अगेंस्ट है, ऑल्दो चाइना काफ़ी दफ़ा उन्हें ऑफर एक्सटेंड कर चुका है। तो इस वक्त चाइना को, इंडिया को आने वाले टाइम में पाकिस्तान या चाइना की तरफ से प्रेशर बियर नहीं करना होगा, बल्कि तमाम
SCO ممبر اسٹیٹس کی طرف سے پریشر بیئر کرنا ہوگا، جو کہ ان کے لیے ان کی فارن پالیسی کے لیے ایک بہت بڑا چیلنج ہونے جا رہا ہے۔ Pakistan's exports to Uzbekistan are worth only $17 million and imports are valued $33.31 million. In trade with Kazakhstan, Pakistan's exports and imports stand at merely $86 million and 33.11 million respectively. آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ فیکٹس اینڈ فگرز جو آپ کے سامنے رکھے جا رہے ہیں، ان میں موسٹلی پاکستان کی امپورٹس ان اسٹیٹس سے زیادہ ہیں اور پاکستان کی ایکسپورٹس ٹورڈز دیز اسٹیٹس کم ہیں۔ تو دس از اے ویری گولڈن اینڈ رائٹ اپرچونٹی، رائپ ہے اس کے لیے ٹائم کہ پاکستان سینٹرل ایشین مارکیٹس کے پوٹینشیل کو ایکسپلور کرے۔ Russia can help Pakistan develop scientific knowledge and adopt new technologies. Pakistan can benefit from Russian market too. Russia is also interested in using Gwadar port. اب یہاں پر جو سب سے بڑی چیز ہے جس سے کہ ایک چائنا رشیا پاکستان کا نیکسس ڈیولپ ہو رہا ہے، ایوالو ہو رہا ہے، تو وہ ہے گوادر پورٹ، کیونکہ رشیا کی ہمیشہ سے ایک وش رہی ہے کہ وہ ہاٹ واٹرز انڈین اوشن، عریبین سی میں ایکسس گین کر سکیں، اور اب BRI اور سی پیک کے تھرو پاکستان کے ساتھ اچھے ریلیشن کے تھرو ان کے پاس یہ اپرچونٹی آ گئی ہے۔ ان ریٹرن پاکستان کے پاس یہ اپرچونٹی ہے کہ وہ رشیا کی ٹیکنالوجیکل ایڈوانسمنٹ، ان کے ٹیکنیکل ایکسپرٹیز اور ان کی مارکیٹ کے پوٹینشیل کو یوٹیلائز کرے۔ اگر ہم بیک گراؤنڈ پاسٹ میں دیکھیں تو رشیا اور پاکستان کے ریلیشن اچھے نہیں رہے، انڈیا ہمیشہ رشیا کا الائے رہا ہے، اور انڈیا اور پاکستان کے ریلیشنز بھی اچھے نہیں رہے ہیں، لیکن اب پاکستان کو انڈیا کی مارکیٹ سے بھی بینیفٹ لینے کے لیے SCO کے پلیٹ فارم کی صورت میں ایک اچھی اپرچونٹی پرووائڈ ہو گئی ہے، کیونکہ SCO کا پلیٹ فارم جو ہے وہ میوچول ٹریڈ کو انکریج کرتا ہے بٹوین دا ممبر اسٹیٹس۔ رشیا اور پاکستان کے ریلیشنز کی بھی ایک ٹربلڈ ہسٹری رہی ہے، لیکن یہ پاسٹ تھا، یہ پریزنٹ نہیں ہے، اور ضروری نہیں کہ فیوچر بھی پاسٹ جیسا ہو۔ اس وقت جو ریجنل سینیریو ایوالو ہو رہا ہے اس میں نئی ایکویشن ہے چائنا، رشیا، پاکستان، ایران، تو اس ایکویشن کو SCO کے تھرو پاکستان میکسیمم بینیفٹ اس کا گین کر سکتا ہے، لیکن اس بینیفٹ کو گین کرنے کے لیے ایک فوکسڈ اپروچ ٹورڈز رشیا، ایک فوکسڈ اپروچ ٹورڈ سینٹرل ایشین ریپبلکس in terms of trade, in terms of defense ties and in terms of cultural ties لانی پڑے گی، کیونکہ جس طرح بالی ووڈ کی موویز سینٹرل ایشین ریپبلکس میں بہت لائک کی جاتی ہیں، بالکل اسی طرح پاکستان کا جو ٹیلی ویژن ڈرامہ ہے اس کی بھی وہاں پہ بہت ویورشپ موجود ہے۔ اچھا پھر ہے جی، ان کیس آف سینٹرل ایشیا میجر ریزنز فار انسگنیفیکنٹ ٹریڈ انکلوڈ لو پریورٹی اٹیچ ٹو دا ریجن اینڈ سیلف پرسیوڈ، یہ بات ہم ڈسکس کر چکے ہیں، لیٹس موو اہیڈ۔ پاکستان ممبر بنا ہے 9 جون 2017 کو، اور تب ہمارے جو پرائم منسٹر تھے انہوں نے اپنا ویژن شیئر کیا کہ وٹ پاکستان کین آفر ٹو SCO۔ Pakistan can facilitate the trade of SCO member states through گوادر پورٹ، اور جو افغانستان کا ایشو ہے جو ریجنل پیس کے لیے بڑا ہی امپورٹنٹ ہے، تو SCO کے پلیٹ فارم کو پاکستان اپنی ایفرٹس کے ساتھ جیل کر کے ایک سائنرجی کریٹ کر سکتا ہے افغان پیس ڈیل کے لیے۔ اور ریسنٹلی جو دوحہ ایکارڈ ہوا ہے اس میں پاکستان کے جو کرنٹ بہتر ریلیشن شپ ہے رشیا کے ساتھ اور SCO کی ممبرشپ نے پاکستان کو بینیفٹ کیا ہے۔ اس کے علاوہ ریٹس، ریجنل اینٹی ٹیررسٹ اسٹرکچر، یہ ایک سب باڈی ہے SCO کے اندر، جیسا کہ میں نے شروع میں کہا کہ SCO اس لیے بنائی گئی تھی کہ ریجنل لیول پہ ٹیررزم کو، سیپریٹزم کو اور نیشنلزم کو کاؤنٹر کیا جا سکے اور کسی بھی قسم کے فورن انفلوئنس اور انٹرونشن کو اسپیس گین نہ کرنے دی جائے۔ اب اسی سب باڈی کے تحت اینول بیسس پہ SCO ممبر اسٹیٹس کی جو آرمیز ہیں وہ ملٹری ایکسرسائزز کرتی ہیں، جس میں اس دفعہ انڈیا نے
آنے سے پارٹیسپیٹ کرنے سے انکار کر دیا ہے کیونکہ ان کی ٹینشنز چائنا اور پاکستان کے ساتھ چل رہی ہیں. بٹ اگین دا کوشچن کمز ہاؤ لانگ. پاکستان should exploit these markets for its own economic revival